हेलो एवरीवन, वेलकम टू स्मार्ट लर्निंग एकेडमी। हम जर्मन ग्रामर सीख रहे हैं। हमारा आज का लेसन इम्पेरेटिव के बारे में है। ये उस वक्त इस्तेमाल होते हैं जब हम किसी को हुक्म दें, हदायत या किसी से कुछ करने की दरख्वास्त करें। इस वीडियो में हम सीखेंगे इम्पेरेटिव क्या होते हैं, जर्मन ज़बान में इनका इस्तेमाल, इम्पेरेटिव बनाने का तरीका और कुछ स्पेशल वर्ब्स। पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि इम्पेरेटिव क्या है। ये जर्मन ज़बान का वो सीगा है जिसके ज़रिए किसी शख्स को कोई काम करने या ना करने का कहा जाता है। ये जुमले अमूमन हदायत या मशवरा, हुक्म या दरख्वास्त के अंदाज में होते हैं। जैसे एहतियात से गाड़ी चलाओ एक मशवरा है, खाने में सब्जियां ज़्यादा इस्तेमाल करो हिदायत है, खिड़की को फौरन बंद कर दो हुक्म है, प्लीज़ मेरी बात गौर से सुनो ये दरख्वास्त है। ये सब उर्दू में इम्पेरेटिव सेंटेंसेस की मिसालें हैं। ये जुमले अमूमन वर्ब से शुरू होते हैं और जुमले के आखिर में एक्सक्लेमेशन मार्क या आउसरूफेसाइशन आता है। आइए सीखें कि इन्हें इस्तेमाल कहाँ किया जाता है। अनवेंडुंग, इनका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल दरख्वास्त या रिक्वेस्ट करने के लिए इस्तेमाल होता है। हेल्फन जी मियर बिटे, गौर करें कि फ़िक्रा वर्ब से शुरू हुआ है और आखिर में आउसरूफे साइशन है। इस तरह का एक और फ़िक्रा देखते हैं, गिव मियर बिटे दस बुख। यहाँ भी वर्ब फ़िक्रे के शुरू में और आउसरूफे साइशन फ़िक्रे के आखिर में मौजूद है। आगे है कॉमन जी बिटे हियर हियर। आपने नोटिस किया कि तीनों फ़िक्रों में बिटे का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। अगला इस्तेमाल है बेफेल ओडा ऑफ फोर्डरूंग, यानी कमांड या ऑर्डर। कुछ मिसालों से बात समझने की कोशिश करते हैं। ओफने दस फेंस्टर, गे सोफोर्ट इन सिमर। कमांड या ऑर्डर में बोलने वाले का लहजा एक बड़ा रोल अदा करता है। आगे है इस डॉग डाइन गम्यूजे। डॉग के बहुत से इस्तेमाल हैं। इनमें से एक ऑर्डर को ज़्यादा पुरजोर अंदाज में बयान करने के लिए करते हैं। मशवरा देने के लिए भी इम्पेरेटिव इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर लीज दिसस बुख, ट्रिंकन सी गेनुक वासर, मख बिटे रेगलमेसिक दी हाउस ऑफ काबे। फ़िक्रे में बिटे का इस्तेमाल बात को पोलाइट कर देता है। आइए अब सीखें कि इम्पेरेटिव बनाते कैसे हैं। इम्पेरेटिव का इस्तेमाल किसी एक फ़र्द या ज़्यादा अफराद से ज़ाती तौर पर डायरेक्ट बातचीत में किया जाता है, यानी इनका इस्तेमाल सिर्फ सेकंड पर्सन के लिए किया जाता है, जो है तू यानी तुम, ईयर तुम लोग और जी आप या आप लोग। इस बात को अच्छे से समझने के लिए इन्हें बारी बारी तफसील से सीखते हैं। पहले है डू यानी तुम, सेकंड पर्सन सिंगुलर है। अगर आप पर्सनल प्रोनाउंस की कॉन्जुगेशन दोहरा लेंगे तो इस लेसन को ज़्यादा बेहतर तौर पर समझ सकेंगे। पर्सनल प्रोनाउंस की कॉन्जुगेशन वाली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। बात को समझाने के लिए 4 मुख्तलिफ वर्ब्स लेते हैं। ये वर्ब्स डू के साथ कॉन्जुगेट किए गए हैं। डू कॉम्स्ट, डू गिब्स्ट, डू लर्नस्ट, डू श्राइब्स्ट। इनकी इम्पेरेटिव यूं होगी कोम, गिब, लर्न, श्राइब। इन्हें बनाने के लिए हमने डू
اور ورب کی اینڈنگ یعنی ایس ٹی کو ختم کر دیا۔ اس طرح دو کومسٹ ہو گیا کوم، دو گپسٹ ہو گیا گپ، دو لرنسٹ لرن، اور دو شرائبسٹ شرائب ہو گیا۔ نئے ورب لیتے ہیں، دو ریڈسٹ، دو سینڈسٹ، دو آربائٹسٹ۔ یہ امپیرٹیو میں تبدیل ہو کر ہو جائیں گے ریڈے، زینڈے، آربائٹے۔ یہاں بھی امپیرٹیو بنانے کے لیے دو اور ورب کے آخر سے ایس ٹی کو ہٹا دیا گیا ہے، لیکن ان وربس کی کنجوگیشن کرتے ہوئے جو ای لگایا تھا وہ ختم نہیں ہوگا۔ کچھ اور ورب لیتے ہیں، دو ماسٹ آف، دو ہرسٹ سو، دو ایسٹ، دو لیسٹ۔ پہلے دو ورب ٹرین بارے وربن ہیں اور آخری دو ارریگولر وربس ہیں۔ آئیں سیکھتے ہیں کہ ان کے امپیرٹیو کیسے بنتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے سیکھا کہ امپیرٹیو بناتے ہوئے دو اور ورب کا ایس ٹی ختم کر دیتے ہیں، یہاں ٹرین بارے وربن کے ساتھ بھی ایسا ہی کریں گے۔ دو اور ایس ٹی ختم ہو جائے گا تو دو ماخست آف ہوگا ماخ آف، اور دو ہرسٹ سو ہوگا ہر سو۔ لیکن ارریگولر وربس کی کنجوگیشن کرتے ہوئے ورب سٹام میں تبدیلی کی جاتی ہے، اس لیے یہاں صرف ٹی کو ختم کریں گے۔ دو است ہو جائے گا اس، ایسے ہی دو لیسٹ ہو جائے گا لیز۔ آگے ہے دو کا پلورل ایئر یعنی تم لوگ، یہ سیکنڈ پرسن پلورل ہے۔ اسے سمجھنے کے لیے 4 سینٹینس لیتے ہیں، ایئر کومٹ، ایئر گیفٹ، ایئر لینڈ، ایئر شرائبڈ۔ ان کے امپیرٹیو بنانے کے لیے ایئر ختم ہو جائے گا تو ایئر کومٹ ہوگا کومٹ، ایسے ہی ایئر گیفٹ ہوگا گفٹ، ایئر لینڈ ہوگا لینڈ، اور ایئر شرائبڈ شرائبڈ ہو جائے گا۔ آگے سیکھتے ہیں زی یعنی آپ یا آپ لوگ، یہ سیکنڈ پرسن سنگولر اور پلورل ہیں۔ اس کا امپیریٹیو بنانا سب سے آسان ہے۔ یہاں بھی سمجھنے کے لیے 4 سینٹینسز لیتے ہیں، زی کامن ہو جائے گا کامن زی، زی گیبن گیبن زی، زی لرنن لرنن زی، زی شرائبن شرائبن زی۔ یہاں صرف زی کو ورب کے بعد لے آئیں گے۔ آگے ورب ہابن، زائن اور ویرڈن کی امپیرٹیو فارمز بنانا سیکھیں گے۔ چونکہ یہ اسپیشل ہے اس لیے انہیں ایسے ہی یاد کرنا ہوگا۔ پہلا ورب ہے ہابن، دو کے لیے ہوگا ہاب گیڈولٹ، ایئر کے لیے ہابٹ گیڈولٹ، اور زی کے لیے ہابن زی گیڈولٹ۔ اگلا ورب ہے زائن، دو کے لیے زائفرو، ایئر کے لیے زائد فرو، اور زی کے لیے زائن زی فرو آئے گا۔ آج کا آخری ورب ہے ویرڈن، دو کے لیے ویرڈے گزونٹ، ایئر کے لیے ویرڈٹ گزونٹ، اور زی کے لیے ویرڈن زی گزونٹ ہو جائے گا۔ کچھ ورب لیں، انہیں امپیریٹیو میں تبدیل کرنے کی مشق کریں تاکہ جو سیکھا ہے وہ اچھی طرح ذہن نشین ہو سکے۔ اگر آپ کو میرے چینل سے کچھ فائدہ ہو رہا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ auf Wiedersehen، چیس۔